अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ वो लोगो जो कामिल ईमान ले आए। देखिए अल्लाह या अय्युहन्नास भी कहता है या नहीं? या अय्युहन्नास वहां कहता है जहां खिताब आम हो, काफिर भी शामिल हूं, दहरिये भी शामिल हूं, न मानने वाले भी शामिल हूं, वह आम खिताब कह के कहता है या अय्युहन्नास। जब आमनू कहता है तो आमनू में दो हिस्से हैं मेरे भाई, दो हिस्से, वक्त थोड़ा है, दो हिस्से हैं। एक आमनू में वो आते हैं ईमान लाने में जिन्होंने सिर्फ जबान से इकरार किया, और बाज वो हैं जिन्होंने दिल से इकरार किया। जिन्होंने जबान से इकरार किया वो इस आमनू में नहीं है। समझ आ रही है मेरी बात? जिन्होंने सिर्फ जबान से सलूनी कहा, बखन बखन कहा, वो इसमें नहीं है। इस आमनू की लफ्ज में वो हैं जो बिला फासिल रसूल के बाद अली ता 12वें तक बितरतीब बिला फासिल मानते हैं। अल्लाह उनको आमनू कह रहा है। वो आप हैं या नहीं? जो 6 पे रुक जाए वो भी खारिज, 7 पे रुक जाए वो भी गए, 9 पे रुक जाए वो भी गए, जो पहले से 12वें तक मुकम्मल गए उनको कहा आमनू, ऐ ईमान वालों। वो बेहम्दुलिल्लाह आप हैं कि पहले से लेके बिला फासिल 12वें तक इमाम को बितरतीब मानते हैं या नहीं? मानते हैं तो वही पैगाम उनके लिए है जो 12 तक बिला फासिल मानते हैं। अल्लाह उनको कह रहा है या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ लोगो जो ईमान ले आए। ईमान से क्या मुराद है? रसूल के बाद बिला फासिल इकरार विलायत अली किया। मुझे मुश्किल मजलिस पढ़नी है, मुश्किल, आप जैसे समझ रहे हैं मैं हथौला रख लें, लेकिन कोशिश करेंगे आसान आसान। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ लोगो जो ईमान ले आए हो। ईमान किन के लिए? आमनू में कौन आए? जिन्होंने 12 तक बिला फासिल माना। अब जब माना तो जनाब अली कहते हैं लोगों, कुरान में जहां भी आमनू आया है उस आमनू की पहली फर्द ही मैं अली इब्न अबी तालिब। और समझ आ गई ना? इस आमनू की पहली फर्द ही, और खुश हो जाओ मैं लफ्ज कहूं, पहली फर्द ही अली इब्न अबी तालिब है। तो फिर कहने का मुझे मौका है जो रसूल के होते हुए अमीर अल मोमिनीन हो उसे अली इब्न अबी तालिब। खुश होते जाए, खुश होते हैदरी। अब आपने जनाब अली अलैहिस्सलाम को हैदरी जनाब अली अलैहिस्सलाम को बिला फासिल इमाम माना। ये बिला फासिल किसने बनाया? उन गल गौर न सुन दियो। बिला फासिल किसने बनाया? अली अलैहिस्सलाम से लेकर 12वें तक अभी जाहिरन वो दुनिया में नहीं आए थे, नामों के साथ ऐलान पहले हो गया। मेरे भाइयों, जब नामों का ऐलान 12 तक मुकम्मल हो चुका है तो गुंजाइश तो अल्लाह ने छोड़ी नहीं। जब छोड़ी नहीं तो फिर किसी के बनाने से बनेगा कौन? दरगाल मुश्किल है, थोड़ी सी गल समझाए मेरी बात। ये नहीं कहेंगे तो हकीकत सामने नहीं आएगी। अब अल्लाह कह रहा है या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ वो लोगों जो जनाब अली से मेहदी अलैहिस्सलाम तक बिला फासिल ईमान ले आए हो, तुम्हें खिताब है। ऐ आमनू, ऐ ईमान लाने वालों, कूनू कुन से, कुन माने हो जाओ। आपको कह रहा है हो जाओ, आपसे फरमा रहा है अल्लाह जहां मुश्किल नजर आए मुझे रोक दे, मैं फिर आसान करूंगा। अल्लाह करे बात समझ आ जाए। अब आपने 12 तक इमाम मान लिया या नहीं? बिला फासिल जनाब अली अलैहिस्सलाम को जानशीन रसूल बिला फासिल माना या नहीं? यारा सौदा अपना है, क्यों ना बेचे? हम खरा सौदा है, क्यों ना बेचे? जिन्हें तकलीफ है तो होती रहे, होगी तो सही। जिन्होंने जनाब अली को बिला फासिल माना है 12वें तक माना है, ऐ ईमान वालों कूनू, इसी ईमान पर कायम रहो। कुन माने हो जाओ, कुन माने रहो। कुन कूना कूनू फेले अम्र है कि ऐ ईमान वालों हो जाओ, रहो। कूनू कव्वामीना, कव्वामीन इसमें मुबालगा है कव्वाम से।
कायम रहो, साबित कदम रहो। किस पर? जिस पर तुम मान रहे हो, इसी अकीदे पर कायम रहो। कूनू, कायम रहो। मेरी गल खौर न समाज में, कूनू लिल्लाह, अल्लाह के लिए कायम किए रखो, इस अकीदे पर साबित कदम रहो। हमारे मुफस्सिरीन, शिया मुफस्सिरीन ने भी एक कूमू कव्वामीन का माना है खड़े हो जाओ, अल्लाह के लिए खड़े हो जाओ। मैं उनसे पूछता हूं, अगर ये खड़े होने का तर्जमा सही किया जाता तो आज हकीकत सामने होती। क्या अल्लाह कह रहा है बैठे हो खड़े हो जाओ? ये तर्जमा बन सकता है, यहां खड़े हो जाओ? ना, मैं आपसे पूछता हूं। अब आपको ये बातें बताएंगे तो हकीकत सामने आएगी। अल्लाह ये नहीं कहता बैठे हो खड़े हो जाओ, बल्कि कव्वाम के माने हैं मुबालगा है, सख्ती से इस अकीदे पर कायम रहो। कायम क्यों रहो? कि कव्वामीना लिल्लाह, अल्लाह के लिए कायम रहो, अल्लाह के लिए। सारा निजाम ही अल्लाह ने इस हर्फ लाम में रख दिया है, लाम में, लिल्लाह। जिन्हें दिलचस्पी नहीं, मैं उनसे कुछ नहीं कह सकता। या अली, माशाअल्लाह से हैदरी जान। ये हम गल गौर वाली सुनो मेरे पुत्र, नहीं लिखी गई तफसीरों में। आपकी तफसीरों का तर्जुमा मैं कर रहा हूँ, मैंने लुगत में इनको लिख दिया है तफसीर में, मैं आपको सुनाना चाहता हूँ। कव्वामीना लिल्लाह, अल्लाह के लिए साबित कदम रहो, कायम रहो, इसी अकीदे पर कायम रहो, सख्ती के साथ कायम रहो। किसके लिए? अल्लाह के लिए। क्यों? ये लाम है इस्तेहकाक का। तुम्हारा अलीजुन वलीयुल्लाह पे कायम रहना, इस कायम रहने का नतीजा है अल्लाह के हक होने का। कि तुम इस अकीदे पे कायम रहो ताकि अल्लाह का हक होना साबित हो। क्या मतलब हुआ? हक होने से क्या मुराद है? कि हक के इंतखाब ही, चुनने का हक ही, रसूल के बाद जानशीन बनाने का हक ही अल्लाह को है, किसी और को हक है ही नहीं। तुम वलीयुल्लाह पढ़ोगे, अकीदा भी ठीक होगा, अल्लाह का हक के इंतखाब भी जाहिर होगा। हक जाहिर होगा या नहीं? हैदरी ही है, अल्लाह का हक के इंतखाब जाहिर होगा कि जानशीन चुनता ही अल्लाह है, रसूल का जानशीन बनाता ही अल्लाह है। जब बनाता ही अल्लाह है तो फिर किसी गैर को ना बनाने का हक है, ना कोई बनने वाला बन सकता है। जब बन ही नहीं सकते तो फिर नमाजें किधर गई? कल समय जानी भी हाथ हौला रखे सही आए, हज किधर गए, रोजे किधर गए? जानशीन रसूल कौन बनाता है? अल्लाह। रसूल कौन बनाता है? अल्लाह। अल्लाह ने रसूल बना के भेजा है। अब जानशीन रसूल कौन बनाएगा? ना कौन बनाएगा? ये हक किसका है? अल्लाह का। इसी हक पर तुम कायम रहो। कैसे कायम रहो? अलीयुन वलीयुल्लाह पर कायम रहकर तुम कायम रहोगे। अलीयुन वलीयुल्लाह पर अल्लाह का हक जाहिर होता जाएगा। अब मालूम हो गया, कलमे में अलीयुन वलीयुल्लाह पढ़ो, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह के आगे भी कलमा है अलीयुन वलीयुल्लाह। जब अलीयुन वलीयुल्लाह पढ़ोगे फिर साबित हो जाएगा ये हक है अल्लाह का। अल्लाह ही मुंतखब करता है। किसको? जानशीन को। तुम्हारा अलीयुन वलीयुल्लाह कहना, इसी पे कायम रहो, ये हक है। और इस्तेहकाक का जो लाम होता है ये हक जिताने के लिए आता है।
حق ظاہر کرنے کے لیے آتا ہے. پڑھو گے تم علی ولی اللہ, اللہ کہتا ہے میرا حق ہونا ثابت ہو جائے. اور اسے پڑھنے میں قائم رہو, باقی رہو قائم. اگر ایک لفظ میں درمیان میں کہہ دوں تو ضرور کہوں گا, دیکھیں کلمے دو نہیں میرے بھائی, جناب آدم سے لے کے جناب رسول خدا تک جب تک نبوت جاری رہی کلمے دو رہے. لا الہ الا اللہ آدم صفی اللہ, لا الہ الا اللہ نوح نجی اللہ, لا الہ الا اللہ موسیٰ کلیم اللہ, لا الہ الا اللہ عیسیٰ روح اللہ, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. سرکار تک کلمے دو رہے. چونکہ نبوت نے ہونا ہے ختم, آگے چلنا ہے ولایت میں. اور سمجھ آ گئی ہے نبوت نے شادیاں. بسم اللہ سے حیدریہ ماشاءاللہ دعا کی گئی. یہ باتیں ضروری ہیں ہمارے جو علماء کرام اور جو ذاکرین نظام ان باتوں کو آگے پہنچائیں. ٹھیک ہے, اچھا چلو تسی آنکھوں نہ ہونا. اچھا واہ کون دیکھو سی جب رسالت نبوت ختم ہوئی تو اب جاری کیا ہوگی قیامت تک؟ ولایت. معلوم ہوا علی ولی اللہ پڑھنا ہی ختم نبوت کی دلیل. اگر آج دنیا پڑھ لیتی تو نبوت کے ختم ہونے کا اعلان ہو جائے. ادھر ختم نبوت کا بھی اعلان ہو جائے گا اور اللہ کے حق کا بھی اعلان ہو جائے گا اور علی ولی اللہ کا بھی اعلان ہو جائے گا. کونو قوامین کونو قوامین للہ ہے, اللہ کے اس حق پر قائم ہو جاؤ, ثابت قدم رہو, ثابت قدم رہو. کونو قوامین, ثابت قدم رہو. پھر میں جملہ کہوں گا یہی وجہ ہے کہ نماز سے پہلے آذان اعلان ہے, آذان عقیدہ ہے عمل نہیں. آذان دور سے بتا دیتی ہے علی والی مسجد کون سی ہے. اور نہیں فرما رہے ہے نا حیدری. اگلی گل پھر میں کروں گا. علی ولی اللہ آذان میں پڑھتے ہیں یا نہیں پڑھتے ہیں؟ جب آذان عقیدہ ہے تو میں دنیا سے کہوں گا جو علی آذان میں واجب ہے, آذان میں جزو آذان نہیں, علی عین آذان ہے. ذرا نکال دینا علی کو آذان سے. کہاں بیٹھے ہیں آپ؟ حیدری جناب علی کو نکالے نا ذرا معاذ اللہ آذان سے, آذان سے نکالے. یہ مقدمہ نماز کا واجب ہوتا ہے. نماز کا مقدمہ ہے وضو, اس میں آذان میں علی ولی اللہ پڑھتے ہیں, جزو آذان نہیں. خدا گواہ ہے پوری آذان میں پہچانے آذان ہی علی ولی اللہ ہے. علی ولی اللہ کے بعد پھر حق ہے کہنے کا حی علی خیر العمل. جنہوں نے نکال دیا ہے حی علی خیر عمل بھی تو نکل گیا نا. حیدری جب علی آذان میں عین نماز ہے تو پھر میں کہوں نماز تو فروع میں آتی ہے. اگلی گل آگی جو آپ کی نماز والی بات خود آگی خود آگی. قوموا للہ ہے, اللہ کے حق پر قائم رہو. حق کیا ہے؟ خلیفہ بلا فصل بنانا اللہ کا حق ہے. جب اللہ ہی بنائے گا, اللہ ہی بنائے گا, یہ لمبی بحث ہے, اللہ ہی بنائے گا تو پھر عوام کا تصور ہی نہیں ہے. دیکھیں اللہ حق کے انتخاب رکھتا ہے. نبی جتنے ہیں وہ بھی جانشین نہیں بنا سکتے. نبی نظر انتخاب رکھتے ہیں, سفارش کر سکتے ہیں, بنا نہیں سکتے. پھر دنیا سے میں کہوں جب نبی اپنا جانشین خود نہیں بنا سکتا تو پھر امتی کو بنانے کا کیا حق ہے؟
صحیح بات کریں تو کہتے ہیں حیدری بنانا چاہیں گے بھی صحیح نہ بنا سکتے ہیں. جب بنانے والے بنا نہیں سکتے تو بننے والا بن کب سکتا؟ ٹھیک ہے. قوموا للہ، جلدی بات کریں. قوموا للہ، اللہ کے حق پر قائم رہو. شہداء بالقسط، اور اسی ولایت کی گواہی انصاف کے ساتھ دو. رسول کے بعد بلا فاصل ہی گواہی ہے ولایت کی. بلا فاصل ہے گواہی. کس کی گواہی؟ ولایت کی. ولایت کی گواہی ہے. لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ علی ولی اللہ کلمہ ہے. تو دنیا سے میں کہہ کے آگے بڑھتا ہوں، جب کلمہ اللہ لا الہ الا اللہ نماز میں ہے، محمد الرسول اللہ کلمہ ہے نماز میں ہے، علی ولی اللہ بھی تو کلمہ ہے. اور یہ ایسا کلمہ ہے اگر علی ولی اللہ نہ ہو نہ نبوت رہتی ہے نہ توحید رہتی ہے. حیدری قوموا للہ، اللہ کے حق پر قائم ہو جاؤ. شہداء گواہی دو. گواہی کن کو کہہ رہے؟ آپ کو. یہ نماز جہری نماز ہے، آواز والی نماز ہے. مغربین اونچی آواز سے، صبح کی نماز اونچی آواز سے. ورنہ عبادت کے لیے ضروری نہیں ہے کہ دکھاوا کیا جائے. یہ دکھاوا ہی ولایت کے لیے. نمازوں کو اونچا پڑھنا ہی ولایت کی وجہ سے ہے، تاکہ پتا چلے علی ولی اللہ پڑھا جا رہا ہے. وہ معبود عبادتوں سے نہیں بنا. پڑھتے ہیں یا نہیں پڑھتے؟ شہداء بالقسط، انصاف کے ساتھ گواہی دو. انصاف کس کا ہے؟ حق کس کا ہے؟ اللہ کا. رسول کا جانشین بنانے والا کون ہے؟ اللہ. جب اللہ بنانے والا ہے پھر حق کی گواہی دو نا. اور حق کی گواہی صرف جناب علی تک نہیں، مکمل 12 تک ہے. جو 12 تک کرے گا پورا وہ آئے گا آمنو میں. جی میں لفظ کہوں لیکن غلط ایسی آ گئی. اب کیا خدا گواہ ہے، جنہوں نے آمنو میں ولایت علی کو نہیں مانا وہ آمنو میں آتے ہی نہیں ہیں. آمنو میں وہ آتے ہیں کہ جنہوں نے بلا فصل مانا. ان پر قائم رہو، گواہی پر قائم رہو. گواہی دو علی ولی اللہ کی. یہ تمہاری گواہی دینا صرف گواہی نہیں ہوگی، اللہ کے حق کے انتخاب کا اعلان ہوگا کہ جانشین چنتا ہی اللہ ہے، جانشین بنانے کا حق ہی اللہ کو ہے. اب اللہ آگے کیا کہتا ہے؟ بلا یجرمنکم شنآن قوم، کسی قوم کی دشمنی تمہیں مجرم نہ بنائے. اب کیا کریں، یہ حالات ایسے ہیں جس کی وجہ سے چونکہ حالات بھی ایسے ایسے کنائے سے گزر جاتے ہیں. تمہیں مجرم نہ بنائے. کیا؟ قوم کی دشمنی. چونکہ رسول نے فرمایا میرے 12 سارے آئیں گے قریش بنی ہاشم سے. ان کو قریش میں سے کوئی ملا ہی نہیں ہے. انہوں نے 12 مکمل کیے، کچھ بنی امیہ کے لے کے، کچھ بنی عباس کے لے کے. اور جن کو انہوں نے لیا ہے وہ 1200 سال پہلے فوت ہو چکے ہیں. اب وہ ہے نہیں، اور آیت آج بھی ہے. پھر جن کا آج امام موجود ہے ان کا مذہب بھی حق ہے، پھر علی ولی اللہ بھی حق ہے. آج ہمارا 12واں ہے یا نہیں؟ ان کے تو امام اس دنیا میں ہے نہیں. جب ہے نہیں تو کن کی قیادت میں مذہب چل رہا ہے؟ دین چلتا ہے رسول سے اور مذہب چلتا ہے امام سے. امام تو ہے نہیں. الحمدللہ ہمارا 12واں ہے، اور ایسا بنایا ہے کہ انہیں غائب کر کے اللہ نے اپنے غائب ہونے کی دلیل بنایا. ایسا غائب کر کے رسول سے کہا، رسول ان لوگوں سے کہو تم بھی انتظار کرو میں بھی منتظر ہوں. جس کا انتظار اللہ کرے وہ امام ہوگا.